अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद आज़म एडवोकेट और आप देख रहे हैं लीगल इन्फॉर्मेशन। आज हम बात करेंगे रजिस्ट्रेशन ऑफ मैरिजेस के बारे में कि पाकिस्तान में कि ऐसा क्या कौन सा तरीक़ाकार है या ऐसे कौन से वेज़ हैं कि जिनके ज़रिए से हम जो निकाह है उसको रजिस्टर करवा सकते हैं। वो कौन सा तरीक़ाकार है जिसके ज़रिए से हम निकाह को रजिस्टर करवा सकते हैं, और वो कौन सा शख्स है या वो कौन सी अथॉरिटी है जो कि निकाह को रजिस्टर करेगी। इस पे बात करने से पहले हम बात करते हैं कि जो निकाह है उसको रजिस्टर करवाना क्यों ज़रूरी है। तो क्योंकि आजकल बहुत से मसाइल जो हैं वो देखने को नज़र आते हैं कि सीक्रेट मैरिजेस हो रही हैं। मिसाल के तौर पे जो लड़का लड़की है वो हॉस्टल में रहते हैं, तो उन्होंने आपस में निकाह कर लिया, माँ बाप को कोई ख़बर ही नहीं है। या कोई ऐसा शख्स के जो ऑलरेडी मैरिड है, उसने कहीं से छुप छुपा के अपनी पहली बीवी से छुप के जो है वो दूसरी शादी की हुई है, पहली को पता ही नहीं है। तो इसलिए इन मसाइल से बचने के लिए ये जो मुस्लिम फैमिली लॉ ऑर्डिनेंस है, इसका जो सेक्शन 5 है, वो हमें बताता है कि रजिस्ट्रेशन ऑफ मैरिजेस जो है वो ज़रूरी हैं। और वो हमें तरीक़ाकार जो है वो हमें जो फॉर्म है वो प्रोवाइड करता है कि जो निकाह है उसको कहाँ पे रजिस्टर्ड करवाना है, और कौन सा शख्स उसको रजिस्टर करेगा, और कौन सी अथॉरिटी है जो इस मामले में डील करेगी। और अगर हम जो निकाह है उसको रजिस्टर्ड नहीं करवाते, अगर कोई शख्स अपने निकाह को रजिस्टर्ड नहीं करवाता, तो फिर उस पे क्या पेनल्टी जो है वो आयद होगी। तो आइए दोस्तों बात करते हैं। तो रजिस्ट्रेशन ऑफ मैरिजेस को समझने के लिए आज हम पढ़ेंगे सेक्शन 5 ऑफ मुस्लिम फैमिली लॉ ऑर्डिनेंस 1961। तो पढ़ते हैं जी। सेक्शन 5 है जी रजिस्ट्रेशन ऑफ मैरिजेस के बारे में। इसका सब सेक्शन 1 कहता है जी, एवरी मैरिज सॉलमनाइज्ड अंडर मुस्लिम लॉ शैल बी रजिस्टर्ड इन अकॉर्डेंस विद द प्रोविजन ऑफ दिस ऑर्डिनेंस। कि कोई भी ऐसा निकाह कि जो मुस्लिम लॉ के हदूद के अंदर रहते हुए वो होता है, निकाह जो है सॉलमनाइज होता है, तो उसको लाजिम तौर पे, इसमें शेल का वर्ड इस्तेमाल किया है, तो उसको लाजिम तौर पे वो बाउंडेड है कि उसको रजिस्टर्ड करवाया जाए। कैसे रजिस्टर्ड होगा? ये जो प्रोविजंस इस ऑर्डिनेंस में सेक्शन 5 में दी गई हैं, इनके तहत इनके मुताबिक जो है उसकी रजिस्ट्रेशन होगी। अब इसका सब सेक्शन 2 क्या कहता है जी, फॉर द पर्पज़ ऑफ रजिस्ट्रेशन ऑफ मैरिजेस अंडर दिस ऑर्डिनेंस द यूनियन काउंसिल शैल ग्रांट लाइसेंसेस टू वन और मोर पर्सन टू बी कॉल्ड निकाह रजिस्ट्रार। अब सब सेक्शन 2 कहता है कि जो बंदा, जो शख्स निकाह को रजिस्टर्ड करेगा उसे हम निकाह रजिस्ट्रार कहेंगे। और वो कौन बंदा होगा, उसके पास क्या अथॉरिटी होगी कि वो जो है निकाह को रजिस्टर करे। तो जो यूनियन काउंसिल है ना, वो उस बंदे को एक लाइसेंस जो है वो प्रोवाइड करेगी, लाइसेंस इशू करेगी उस बंदे को। और फिर उसके पास अथॉरिटी होगी कि वो जो है निकाह को रजिस्टर्ड कर सके। और वो बंदा जिसके पास निकाह को रजिस्टर्ड करने के लिए लाइसेंस होगा, जो बंदा निकाह को रजिस्टर्ड करेगा उसको हम निकाह रजिस्ट्रार कहेंगे। अब होता ऐसे है कि यूनियन काउंसिल में मुख्तलिफ वार्ड्स होते हैं, तो हर वार्ड का एक जो है वो निकाह रजिस्ट्रार होता है। तो ये वार्ड के अंदर मुख्तलिफ अशखास होते हैं, काउंसलर होते हैं, वो ऊपर नीचे अथॉरिटीज़ होती हैं, वो जो है इनको डील करती हैं। तो जो मुख्तसर है वो ये है कि यूनियन काउंसिल में जो मुख्तलिफ वार्ड्स होते हैं, फिर हर वार्ड का जो है वो एक जो होता है निकाह रजिस्ट्रार होता है। इसका सब सेक्शन 3 क्या कहता है, एवरी मैरिज नॉट सॉलमनाइज्ड बाय द निकाह रजिस्ट्रार shall for the purpose of registration under this ordinance be reported to him by the person who has solemnized such marriage। सबसेक्शन 3 कहता है कि कोई ऐसा निकाह जो के रजिस्टर्ड नहीं होता है या निकाह रजिस्ट्रार के ज़रिए से वो सॉलमनाइज नहीं होता, लेकिन निकाह हो जाता है, तो फिर क्या होगा? फिर वो बंदा कि उसको निकाह रजिस्ट्रार को उस बात की इन्फॉर्मेशन देगा, उस निकाह की इन्फॉर्मेशन देगा कि ये जी निकाह हो चुका है, इसको रजिस्टर कर लें। अब वो बंदा कौन होगा? तो यहाँ पे ड्यूटी जो है हस्बैंड की लागू कर दी गई है, हस्बैंड पे लागू कर दी गई है, हस्बैंड को ड्यूटी बाउंड कर दिया गया है कि अगर उसका निकाह जो है वो रजिस्टर्ड नहीं है, तो निकाह होने के बाद जो है वो निकाह ख्वाह को या निकाह रजिस्ट्रार के पास जाएगा, उसको बताएगा कि ये जी मेरा निकाह हो चुका है, तो आप इसको रजिस्टर कर लें।
سب سیکشن 4 کیا کہتا ہے؟ whoever contravenes the provision of subsection 3 shall be punished with simple imprisonment for a term which may extend to 3 months or with fine which may extend to 1000 rupees or with both. اب سب سیکشن 4 کہتا ہے کہ کوئی بندہ جو نکاح کر لیتا ہے، اس کا نکاح جو ہے وہ رجسٹرڈ نہیں ہے، اس کی شادی جو ہے وہ رجسٹرڈ نہیں ہے، لیکن اس کے بعد بھی وہ اگر جو نکاح خواں ہے یا نکاح رجسٹرار ہے جس کے پاس وہ رجسٹرڈ ہے، اس کو رجسٹر کرنے کے لیے پھر بھی اگر اس کو انفارمیشن نہیں دیتا، وہ اپنا نکاح جو ہے وہ رجسٹرڈ نہیں کرواتا، تو پھر کیا ہوگا؟ پھر سب سیکشن 4 کے تحت اسے 3 ماہ تک کی سزا ہوگی. اور پنجاب کی حد تک اب امینڈمنٹ ہو چکی ہے. اب جو پنشمنٹ ہے امپریزنمنٹ وہ 3 ماہ ہی ہے، اور جو فائن ہے وہ 1 لاکھ تک ہوگا. پنجاب کی حد تک امینڈمنٹ ہو چکی ہے، 1 لاکھ تک کا فائن ہو سکتا ہے. یا امپریزنمنٹ ہوگی یا فائن ہوگا یا پھر یہ دونوں بھی ہو سکتے ہیں. اب سب سیکشن 5 کیا کہتا ہے؟ دی فارم آف نکاح نامہ دا رجسٹر ٹو بی مینٹین بائی دی نکاح رجسٹرار. جو نکاح کا رجسٹرڈ ہے وہ مینٹین ہونا چاہیے کس کی طرف سے؟ نکاح رجسٹرار کی طرف سے. دی ریکارڈ ٹو بی پریزروڈ بائی یونین کونسل. جو ریکارڈ ہوگا وہ یونین کونسل میں پریزروڈ ہوگا، اس کو یونین کونسل میں ریکارڈ اس کا رکھا جائے گا. دی مینرز ان وچ میرجز شیل بی رجسٹرڈ اینڈ دی کاپی آف نکاح نامہ شیل بی سپلائڈ ٹو دی پارٹی اینڈ دی فیس ٹو بی چارج دیر فور شیل بی سچ ایز مے بی پرسکرائبڈ. اب سب سیکشن 5 کہتا ہے کہ جو نکاح خواں کا یا نکاح رجسٹرار کا رجسٹرڈ ہے وہ مینٹین ہونا چاہیے. اس کا ریکارڈ جو ہے وہ یونین کونسل میں پریزرو ہوگا، محفوظ ہوگا، اور جو نکاح نامہ کی جو کاپیز ہوں گی وہ پارٹیز کو فراہم کر دی جائیں گی. کب فراہم کی جائیں گی؟ اس کی جو ایک فی ہے وہ فی پے ہونے کے بعد نکاح نامہ کی جو کاپیز ہیں وہ اس کو پارٹیز کو جو ہے وہ فراہم کر دی جائیں گی. اب ہوتا کیا ہے کہ نکاح نامہ کے 4 پرت ہوتے ہیں. ایک یونین کونسل میں ہوتا ہے، ایک دولہے کا پرت ہوتا ہے، ایک دلہن کا پرت ہوتا ہے، اور ایک جو ہوتا ہے وہ ہوتا ہے نکاح خواں کے پاس یا نکاح رجسٹرار کے پاس. تو یہ ریکارڈ جو ہے وہ پریزرو ہوتا ہے. اب سب سیکشن 6 کیا کہتا ہے جی؟ اینی پرسن may on payment of prescribed fee if any inspect at the office of the union council the record preserved under subsection 5 or obtain a copy of any entry therein. اب یہ سب سیکشن 6 کہتا ہے اینی پرسن کہ کوئی بھی شخص جو ہے وہ پیمنٹ کرنے کے بعد جو نکاح نامہ کی کاپی ہے یونین کونسل سے لے سکتا ہے. اب یہاں پہ کنسیپٹ جو ہے قانونی شہادت آرڈر والا ہے. اس میں کہا گیا ہے کہ جو پرائیویٹ جو ڈاکیومنٹس ہوتے ہیں وہ رجسٹرڈ ہو جائیں تو پھر وہ پبلک ڈاکیومنٹ بن جاتے ہیں. اب یہ کیونکہ نکاح نامہ جو ہے وہ نکاح جو ہے رجسٹرڈ ہو چکا ہے، یہ رجسٹرڈ ڈاکیومنٹ ہے تو یہ پبلک ڈاکیومنٹ بن گیا. اب کوئی بندہ جو ہے وہ اس کی فی جو پے کر کے ایک مخصوص فی جو ہے وہ پے کر کے نکاح نامہ کی کاپی جو ہے یونین کونسل سے وہ لے سکتا ہے. تو یہ ایک چھوٹا سا سیکشن تھا. سیکشن جو 5 ہے وہ رجسٹریشن آف میرجز کے بارے میں. تو امید کرتا ہوں کہ میں نے آپ کو کچھ سمجھایا ہوگا، آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. اگر آپ کو میری ویڈیوز اچھی لگ رہی ہیں تو کائنڈلی میرے چینل کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں اور کمنٹ کریں.